अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हॉन्टेड सेंटर को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं एक गुड़िया की अपने मालिक के साथ वफा की अनोखी और पुरस्रार दास्तान। मैं 2 साल बाद सऊदी अरब से पाकिस्तान अपने घर को जा रहा था। मेरी सारी तैयारी मुकम्मल थी, बस अपनी इकलौती बेटी के लिए कुछ खिलौने ख़रीदने थे। फ़िज़ा मेरी 6 साल की बस एक ही बेटी थी और फ़िज़ा को गुड़ियों का हमेशा से ही शौक़ था। मैं ख़ास तौर पर फ़िज़ा के लिए गुड़िया ख़रीदने एक बहुत बड़े डॉल हाउस गया। दुकान में दाखिल होते ही मैं गुड़ियों का जायज़ा लेने लगा। फिर अचानक मेरी नज़र एक बहुत ही अजीब गुड़िया पर पड़ी जो दुकान के एक कोने में छुपा कर रखी गई थी। मैं वो गुड़िया उठाकर इस अरब सेल्समैन के पास गया और इससे गुड़िया की कीमत पूछी। वो अरब सेल्समैन गुड़िया मेरे हाथ में देखकर हैरान हो गया और इसने मुझसे पूछा, ये गुड़िया तुम्हें कहाँ से मिली? फिर इस सेल्समैन ने एक मुलाजिम लड़के को बुलाकर इसे खूब डांटा। मुलाजिम लड़का डांट सुनता रहा। फिर सेल्समैन ने मेरी तरफ माजरत खा अंदाज में देखा और कहा, सॉरी भाईजान, ये गुड़िया फ़रोख्त के लिए नहीं है। मैं कुछ हैरान हुआ और सेल्समैन से पूछा, क्यों भाई, ऐसा क्या है इस गुड़िया में? इसने बात टालते हुए कहा, आप छोड़ें, आप कोई और गुड़िया देखें। लेकिन मुझे तजस्सुस होने लगा। मैंने कहा, मैंने यही गुड़िया ख़रीदनी है। इस सेल्समैन ने टालते हुए कहा, भाई इस गुड़िया को छोड़ें, ये बहुत महंगी है, आप कोई और गुड़िया ले लें। लेकिन मैं ज़िद पर अड़ा रहा। मैंने कहा, जितनी भी महंगी हो मैं यही गुड़िया लूँगा। इस सेल्समैन ने ठंडी सांस भर कर कहा, अच्छा ले जाएं। मैंने कीमत पूछी। इस सेल्समैन ने कहा, आप बस गुड़िया ले जाएं, ये फ़रोख्त के लिए नहीं है। मैं कुछ हैरान हुआ और कहा, क्या बात कर रहे हैं, ऐसे कैसे ले जाऊं? आपकी बातों का मतलब क्या है? इस सेल्समैन ने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और मुझे अपने पास टेबल पर बिठाया। इस वक्त दुकान में कोई ख़ास रश नहीं था। फिर वो सेल्समैन मुझे बताने लगा, दरअसल ये गुड़िया 40 साल पहले मेरे दादा मिस्र से लाए थे और आज तक बिल्कुल वैसी है जैसी उस वक्त थी। मेरे दादा ने इस गुड़िया को कई बार बेचने की कोशिश की, लेकिन ये गुड़िया एक बार फ़रोख्त होकर फिर हमारे पास वापस आ जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि गुड़िया चलकर आती है या उड़कर आती है। जी नहीं, कोई ग्राहक इस गुड़िया को बेचने के लिए हमारी दुकान पर लाता है और हम इससे वापस ख़रीद लेते हैं। हमें नहीं मालूम ये गुड़िया वापस कैसे आती है और इसके पीछे क्या राज है, लेकिन ख़रीदने वाला इस गुड़िया को जितनी भी दूर ले जाए, 1 हफ्ते बाद ये गुड़िया वापस हमारे पास आ जाती है। मेरे दादा ने इस गुड़िया को 7 बार बेचा था और अब्बू ने भी लातादाद बार बेचा और मैंने खुद इस गुड़िया को अपने हाथों से 6 बार बेचा। लेकिन जैसे कि तुम देख रहे हो, ये गुड़िया फिर हमारे पास है। 3 साल पहले हमने इस गुड़िया को एक बंद कमरे में कैद कर दिया, लेकिन ये हर बार किसी न किसी तरह दुकान पर पहुंच जाती। इस सेल्समैन ने अपनी बात ख़त्म की और मैं मुस्कुराया। मुझे इस सेल्समैन की बातें किसी लतीफ़े से कम नहीं लग रही थी। मैं इस सेल्समैन का शुक्रिया अदा करके पाकिस्तान चला आया। फ़िज़ा इस गुड़िया को देखकर बहुत खुश हुई और मैं भी 1-2 दिनों में इस सेल्समैन की बातों को भूल गया। फ़िज़ा इस गुड़िया के साथ खुश थी और मैं फ़िज़ा को देखकर खुश था। मुझे इस सेल्समैन की बातें खौफनाक डाइजेस्ट कहानियों से ज़्यादा नहीं मालूम हो रही थी। रूटीन की ज़िंदगी जारी थी। मैं चौंके सऊदी अरब से नया आया था, इसलिए मेरे घर में मेहमानों की आमद थी। एक रात मेहमानों से फारिग हुआ तो मेरी बेटी मेरे पास कमरे में आई और इसने कहा, पापा ये गुड़िया बात करती है। मैंने फ़िज़ा की बात को मजाक में उड़ाते हुए पूछा, अच्छा क्या कहती है भाई आपकी गुड़िया? फ़िज़ा ने बताया, ये गुड़िया कहती है, मुझे छोड़ दो। मैं फ़िज़ा की बात पर हंसा। अगले दिन फ़िज़ा की वो गुड़िया गायब हो गई। पूरा घर ढूंढा, कहीं नहीं मिली। फिर मैंने अपना कमरा देखा। वो गुड़िया मेरे कमरे की अलमारी में से निकली। मैं पहली बार कुछ हैरान हुआ, क्योंकि जिस अलमारी से वो गुड़िया निकली थी वो मेरी ज़ाती अलमारी थी और हर वक्त इस पर ताला लगा रहता था। इसकी चाबी भी मेरे खुद के पास होती थी। फिर वो गुड़िया इस अलमारी में कैसे पहुंची? खैर, मैंने सोचा शायद फ़िज़ा और मेरी बीवी ने गलती से लाकर रख दिया हो इस अलमारी में। ये अगली रात का वाक़या है। हम सब खाना खा रहे थे। फ़िज़ा भी कुर्सी पर बैठी खाना खा रही थी। फ़िज़ा की आदत थी, जहाँ जाती जो काम करती वो इस गुड़िया को अपने साथ रखती थी।
کھانا کھاتے کھاتے اچانک فضا کے ہاتھ سے وہ گڑیا گر گئی۔ گڑیا فرش پر بہت زور سے گری تھی۔ اگر گڑیا کی جگہ کوئی گلاس ہوتا تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ فضا نے کرسی سے اتر کر وہ گڑیا اٹھائی، لیکن میں اور میری بیوی یہ دیکھ کر صدمے میں آ گئے کہ اس گڑیا کی ناک سے خون بہہ رہا تھا۔ میں حیرت سے اس بے جان گڑیا کو دیکھ رہا تھا جس کی ناک سے کسی زندہ انسان کے جیسے خون نکل رہا تھا۔ اگر کوئی اور مجھے یہ بات کہتا تو میں کبھی یقین نہ کرتا، لیکن وہ سب میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے پہلی بار اس سیلز مین کی باتیں یاد آنے لگیں۔ اس واقعے کے بعد میں اس گڑیا کے بارے میں سوچنے لگا۔ وہ کیسی گڑیا تھی؟ اس کے پیچھے کیا راز چھپا تھا؟ مجھے یہ جاننے میں دلچسپی ہونے لگی۔ میں نے پہلی بار فضا کے ہاتھ سے وہ گڑیا لے کر غور سے دیکھی۔ وہ تھوڑی مختلف ضرور تھی، لیکن پہلی نظر اسے دیکھنے کے بعد کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا وہ گڑیا پراسرار بھی ہوگی۔ ایک دن یوں ہی فضا گڑیا کے ساتھ کھیل رہی تھی اور اسے نہلا رہی تھی۔ فضا کے سامنے ایک بالٹی رکھی تھی جس سے وہ گڑیا کو نہلا رہی تھی۔ میں بھی وہی فضا کے پاس بیٹھا موبائل دیکھ رہا تھا، جب اچانک گڑیا کو نہلاتے نہلاتے گڑیا فضا کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس پانی کی بالٹی میں جا گری۔ میں نے بھی گڑیا کے گرنے کی آواز سنی تھی، اس لیے فضا کے پاس چلا گیا۔ ابو گڑیا بالٹی میں گر گئی ہے، فضا نے کچھ پریشانی سے مجھے بتایا۔ میں نے مسکراتے ہوئے فضا سے کہا، کوئی بات نہیں، ہم نکال دیں گے۔ میں نے گڑیا نکالنے کے لیے جو ہی بالٹی میں ہاتھ ڈالا تو میں حیران رہ گیا، کیونکہ بالٹی میں کوئی گڑیا نہیں تھی۔ میں نے بالٹی کو اچھے سے دیکھا، پھر بالٹی کا پانی نکال کر بھی دیکھا، لیکن وہ گڑیا نہیں ملی۔ جب فضا نے میری آنکھوں کے سامنے وہ گڑیا اس بالٹی میں گرائی تھی، اس دن کے بعد وہ گڑیا مجھے پھر کبھی نہ نظر آئی۔ فضا روتے روتے اس گڑیا کو ڈھونڈنے لگی، جبکہ میں نے اور میری بیوی نے بہت تلاش کیا، وہ گڑیا ہمیں کہیں نظر نہ آئی۔ مجھے اس عرب سیلز مین کی بات یاد آئی۔ میں نے اس سیلز مین کی دکان کی ویب سائٹ سے دکان کا نمبر نکالا اور کال ملائی۔ تب اس سیلز مین نے کہا وہ گڑیا ان کی دکان پر ہے، اور میں صدمے میں رہ گیا۔ اس دن کے بعد میں کبھی سکون سے نہیں بیٹھا اور یہ سوچتا رہا اس گڑیا کی کہانی کیا ہوگی۔ میں نے انٹرنیٹ پر بہت تلاش کیا، لیکن کچھ بھی نہیں ملا۔ میں نے اس سیلز مین سے دوبارہ رابطہ کیا اور اس سے پوچھا کہ اس کی دکان سے پہلے یہاں کس کی دکان تھی۔ تب اس سیلز مین نے مجھے بتایا کہ ایک مصر کا تاجر تھا، شاید یہ اس کی دکان تھی۔ جیسا اس نے اپنے باپ دادا سے سنا تھا وہی بتا دیا۔ میں نے انٹرنیٹ سے ہر لفظ لکھ کر سرچ کیا، لیکن کوئی چیز ایسی نہ ملی جس سے اس گڑیا کا راز معلوم ہوتا۔ میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ مجھے اس گڑیا کے بارے میں جاننے میں دلچسپی تھی۔ وہ گڑیا دیکھنے میں خوفناک ضرور تھی، مگر اس نے کبھی کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ پھر ایک دن میں نے اپنے فیس بک کی آئی ڈی اور کئی گروپس میں پوسٹ لگائی کہ ایسی کسی گڑیا کے بارے میں کوئی جانتا ہے۔ میری فرینڈ لسٹ میں ایک آدمی تھا جسے میں نہیں جانتا تھا، لیکن وہ مصر کا تھا۔ اس نے کامنٹ کیا میری پوسٹ پہ، کیا آپ مصر کی چارلی ڈاٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ میں نے کمنٹ کے جواب میں لکھا وہ کون تھا؟ تو اس نے ایک تفصیلی جواب لکھا، چارلی مصر میں رہتا تھا۔ 1930 کے درمیان وہ تجارت کرتے ہوئے سعودی عرب پہنچ گیا اور وہاں چارلی نے ایک بہت بڑی کھلونوں کی دکان کھول لی۔ چارلی کے بارے میں مشہور تھا کہ اس کے پاس ہر وقت ایک گڑیا ہوتی ہے جو اس کے والد نے چارلی کو دی تھی، اور چارلی نے اپنی زندگی کی کسی بھی عمر میں اس گڑیا کو خود سے الگ نہ کیا۔ چارلی کو اپنی گڑیا سے بے تحاشا محبت تھی۔ وہ گڑیا چارلی کے ساتھ 60 سال تک رہی۔ پھر ایک دن چارلی کی دکان کی چھت گر گئی اور چارلی اس ملبے تلے دب گیا۔ اس کے بعد وہ گڑیا کہاں گئی یہ کوئی نہیں جانتا۔ اس آدمی کے کامنٹ سے میرا آدھا جواب مجھے مل چکا تھا۔ باقی کا آدھا جواب میں نے سعودی عرب کے سیلز مین سے پوچھا، اور اس نے بھی یہی بتایا کہ اس مصر کے تاجر کا نام چارلی تھا اور اس کی کھلونوں کی دکان تھی۔ میں اپنے کمرے سے ہل بھی نہ سکا۔ مجھے اس گڑیا کی حقیقت پتہ چل چکی تھی، لیکن وہ حقیقت اس قدر اداس اور دردناک ہوگی یہ میں نے سوچا بھی نہ تھا۔ میں نے اس گڑیا کے بارے میں ایک تفصیلی نوٹ لکھا۔ جب اس چارلی کی دکان کی چھت گر گئی اور چارلی اس ملبے تلے دب گیا، تب سعودی عرب کے سیلز مین کے دادا نے اپنی وہاں دکان بنائی اور انہیں ملبے تلے وہ گڑیا ملی جو چارلی کی تھی۔ اب رہی بات اس گڑیا کی، تو وہ وفا کی ایک داستان تھی، محبت کی ایک انوکھی کہانی۔ اس گڑیا کو آج بھی لگتا ہے کہ اس کا چارلی ایک دن واپس آئے گا، اس لیے وہ اس دکان کو چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہ تھی۔ میں ایک گڑیا اور چارلی کی وفا پر حیران رہ گیا۔
कैसे लोग थे जो मरकर भी ना मरे। मैंने वो नोट सऊदी अरब के इस दुकानदार को सेंड किया और इसने मेरा शुक्रिया अदा किया और इसने मुझे यकीन दिलाया वो इस गुड़िया को वही इज़्ज़त और मोहब्बत देंगे जो चार्ली ने दी थी। और मैं आज तक एक बेजान गुड़िया की वफ़ा पर हैरान हूँ। मैं आज भी अपने मोबाइल पर इस गुड़िया की तस्वीरें देखता रहता हूँ। मेरी बीवी मुझे कहती है आप पागल तो नहीं हैं, और मैं उदासी से कहता हूँ ये वफ़ा की बात है, तुम नहीं समझोगी। आह कैसे लोग थे जो मरकर भी वफ़ा कर गए।